बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना नहनु नज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम में इरशाद फरमाता है, हमने कुरान पाक को नाजिल किया और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। नाज़रीन मोहतरम, साबिक़ शिया वक्फ़ बोर्ड चेयरमैन वसीम रज़वी की तरफ से 26 कुरानी आयात मुबारका को हज़फ करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में पिटिशन दायर की गई है, अर्ज़ी दायर की गई है। और इस हवाले से जो आलम इस्लाम के जो मुसलमान हैं, बिलखुसूस भारत के जो मुसलमान हैं, जम्मू कश्मीर के जो मुसलमान हैं, उन्होंने गम और गुस्से का इजहार किया है। मज़ामती बयानात आए हैं, मुख्तलिफ उलमाए किराम चाहे शिया हो सुन्नी हो, उनके भी कल शाम से बयानात जो है सामने आए हैं। और इस हवाले से हमारे साथ लाइन पर जुड़ चुके हैं मौलाना मसूद अब्बास अंसारी साहब, जो कि जम्मू कश्मीर इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सरबराह है। क्या कुछ कहना है मसूद साहब? सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। जैसा आप भी जानते हैं कि वसीम रज़वी ने जिस तरीके से कुरान करीम की 26 आयत मुबारका को लेकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में पिटिशन दायर की है, क्या कहेंगे आप इस हवाले से? देखिए, ये पहला मौका नहीं है। पहले मैं तो आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि आपने मुझे मौका दिया इस बारे में कुछ कहने के लिए। पहले तो ये कहेंगे कि ये पहली बार नहीं है कि ऐसा किया होगा इस तस्वीर ने। इससे पहले भी इसने बहुत सारे मामला उठाए थे जिनकी बिना पर इसे दुनियाई शीयत के एक बड़े मुज्तहिद आलिम अगाए सिस्तानी, जिनको हाल ही में पोप मिले थे नजफ में, उन्होंने इनको दीन से ही खारिज कर दिया था, शीयत से ही खारिज कर दिया था, क्योंकि ये असली जो इस्लाम है, उसूल इस्लाम है, उसूल शीयत है, उनके भी मुनकिर हैं। तो अब इनका ये कहना है कि कुरान मजीद की बैज़ आयात 26 आयात को इससे हज़फ किया जाए क्योंकि इनको बाद में शामिल किया गया है, ये दरअसल इसकी नाफहमी है। जिस शख्स को खुद कुरान पढ़ना नहीं आता हो, जिस शख्स को कुरान का माना पता न हो, वो कैसे ये दावा कर सकता है? दरहाल कि हमारा एतिकाद और हमारा अकीदा ये है, हमारा उसूल ये है कि कुरान हमारी किताब है, कुरान अल्लाह की किताब है जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुई, और बिस्मिल्लाह से वन्नास तक जो भी इसमें है वो वही है जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब मुबारक पर नाज़िल हुआ, जो उनके दौर में खुद उनके हाथों से ही तदवीन पाया। उन्होंने खुद इनको अलग अलग सूरों में तकसीम किया, उन्होंने खुद इनको अलग अलग तरीके से तदवीन किया। तो अपने असहाब रिज़वानुल्लाहि अलैहिम को कहा कि इसको जमा करके मुसलमानों के दरमियान तकसीम करे। तो इसका ये कहना कि कुरान में इजाफा किया गया है, ये इसकी खाम ख्याली है। हमारा अकीदा है कि कुरान वो किताब है ला रैब फी, जिसमें कोई शक नहीं है, ये अल्लाह ताला की किताब है, ये मुसलमानों का आईन है, ये मुसलमानों का दस्तूर है। तो ये इसकी गलत फहमी है कि ये दरअसल मेरे ख्याल से ये सिर्फ सियासी मराहत हासिल करने के लिए ऐसे दावपेच चला रहा है। मसरूर साहब, आप नहीं समझते हैं कि ये शख्स जो है, जिस तरह की इसने ये गनावनी हरकत की है कि ये शिया सुन्नियों के बीच का जो इत्तेहाद है, उस इत्तेहाद के बीच में नफरत फैलाने की एक साजिश है? जी, उस नजर से भी हम इसको देखते हैं, क्योंकि इसने पहले भी कुछ ऐसे बयानात दिए थे जिससे पता चलता था कि ये शिया सुन्नी तफरीक उठाना चाहता है, शिया सुन्नी इख्तिलाफात को हवा देना चाहता है, क्योंकि इसके पहले जो बयानात थे वो बयानात इस बात की शाहिद है। तो ये तो जाहिर सी बात है कि ये शख्स जो है ये किसी भी तरह न इसके किसी भी बयान को, इसके किसी भी लफ्ज को शीयत के साथ मंसूब न किया जाए, क्योंकि शियों ने पहले ही उसको रद्द किया है। बेज़ाहिर ये तो शिया है, शिया घराने में पैदा हुआ है, लेकिन अभी आरएसएस और बीजेपी का एजेंडा सामने चला रहा है। ये वो एजेंडा नागपुर का सामने ला रहा है कि जिसमें वाज़ह तौर पर यह है कि मुसलमानों के दरमियान इख्तिलाफात उठाए जाए, मुसलमानों को दाखिली इख्तिलाफात में गुम जाए। इसलिए मेरे ख्याल से इसको ऐसे अंदाज में ना देखा जाए कि ये शिया है। इसका काम ही है कि शिया सुन्नी इख्तिलाफात की खलीज ज्यादा करना। तो आप समझते हैं कि इसके खिलाफ जो
قانون ہے، قانونی کاروائی ہو، اور اگر قانونی کاروائی ہو آپ کیسے سمجھتے ہیں بحیثیت ایک عالم دین کس طرح سے ہونی چاہیے قانون کے دائرے میں اور شریعت کے آئینے میں؟ نہیں، شریعت کے لحاظ سے تو ایسا شخص مرتد ہے جی، ایسا شخص سلمان رشدی سے کم نہیں ہے. جس سلمان رشدی کے خلاف جس نے جسارت کی تھی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں، اس کے خلاف امام کوئینی نے اس وقت قتل کا فتویٰ دیا تھا. تو یہ تو ظاہر سی بات ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ یہاں اس پر باضابطہ کارروائی ہو تاکہ اس کو بھی پتہ چلے. اس کے خلاف ہم نے جو وہاں کے مقامی علماء ہیں لکھنؤ کے، ان سے رابطہ بھی کیا ہے کہ، اور انہوں نے یہ ایشورنس دی ہے کہ اس کے خلاف، انہوں نے کل پریس کانفرنس بھی دی تھی، تو انہوں نے یہ ایشورنس دی ہے کہ وہ اس کے خلاف ایف آئی آر درج کریں گے اور قانونی کارروائی جو بھی مناسب ہوگی وہ اس کے خلاف کی جائے گی. آخر پر مسرور عباس صاحب، آپ کی کیا میسیج ہوگی عالم اسلام کے شیعہ سنی بھائیوں کے لیے، بالخصوص ہمارے وادی کشمیر کے شیعہ سنی بھائیوں کے لیے جو محبت، پیار، اتحاد، اتفاق قائم ہے ابھی تک، انشاءاللہ آگے بھی قائم رہے گا، اور ایسے مرتد لوگوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے ہماری پیار، محبت اور اتحاد میں، اتفاق میں؟ جی، میری تو یہی گزارش ہے کہ پہلے آپسی اتحاد کو قائم و دائم رکھا جائے، آپسی بھائی چارہ بنایا رکھا جائے. اس کو شیعت کی نظر سے نہ دیکھا جائے، اس کو ایک مرتد کی نظر سے دیکھا جائے. یہ شیعت سے پہلے ہی خارج ہو چکا ہے، یہ اسلام سے پہلے ہی خارج ہو چکا ہے، یہ صحابہ کی توہین کرتا ہے جو ہمارے مذہب میں ایک بڑا گناہ ہے اور حرام ہے. تو میری اپنے کشمیر کے تمام فرزندان توحید سے یہی گزارش ہے کہ آپسی اتحاد کو، آپسی بھائی چاروں کو قائم و دائم رکھے. یہی اس کا منہ توڑ جواب ہے اس کو دینے کے لیے، تاکہ یہ اپنی کوششوں میں کامیاب نہ ہو سکے. مسرور صاحب، آپ کا قیمتی وقت دینے کے لیے بہت بہت شکریہ. ناظرین کرام، یہ تھے ہمارے ساتھ جموں کشمیر اتحاد المسلمین کے سربراہ مولانا مسرور عباس انصاری صاحب، جن کا یہی کہنا ہے کہ جو وسیم رضوی ہے یہ مرتد ہے اور ان کا شیعہ مکتب فکر سے دور کا بھی واسطہ نہیں ہے. اور آخر پر انہوں نے اپنے پیغام میں یہی کہا کہ جو وادی کشمیر کے جو شیعہ سنی برادری ہے وہ قائم رہے، اور ایسے ملعون اور مرتد لوگوں کے سٹیٹمنٹس پر، لوگوں کی باتوں پر وہ دھیان نہ دیں. یہ ایک مرتد ہے اور ان کے ساتھ کوئی واسطہ نہیں ہے. بالکل ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے کہ ہم نے قرآن کو نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. لہٰذا جو وسیم رضوی ہے، اس طرح کے لوگ جو ہے ملعون، لعنتی اور مرتد لوگوں کے بیانات یا اس طرح کی پٹیشن دائر کرنے سے اسلام پہ یا ہمارے قرآن کریم پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. شیعہ سنی ہمیشہ اتحاد قائم رہے گا، بھائی چارہ قائم رہے گا. اسی امید کے ساتھ اللہ حافظ.